आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ खाजी मुहियुद्दीन। खबरों के सिलसिले को शुरू करने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पर गुज़िश्ता रोज़ किए गए बुज़दिलाना हमले के खिलाफ मुल्क भर में गम और गुस्से की लहर। NCP शरद पवार ग्रुप और कांग्रेस की जानिब से इस वाक़े की मजम्मत में किया गया शहर में जमकर एहतजाज और लगाए गए हुकूमत के खिलाफ जोरदार नारे। त्योहारों के मौके पर मिलावटी अशिया फरोख्त करने वाले ताजिरों पर शिकंजा कसने FDA महकमा आ गया हरकत में। एक्सपायरी डेट होने के बावजूद घी का एक बड़ा ज़ख़ीरा किया जा रहा था फरोख्त। FDA ने कर लिया ज़ख़ीरा जब्त। लेबॉर्ट्री रिपोर्ट के बाद अगली कार्रवाई मुतवक्के। म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के कॉन्ट्रैक्ट लेबर्स को दिवाली से कबल तनख्वाहें अदा कर देने की म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर ने दी चीफ अकाउंट ऑफिसर को हिदायत। तनख्वाहों के बकाए मांगने सफाई मजदूरों ने किया महाराना एजेंसी के प्रोपराइटर का घेराव। एक खातून मजदूर ने की खुदसोजी की कोशिश, मगर दीगर अफराद ने बर वक्त मदाखलत करके उसकी कोशिश को कर दिया नाकाम। और औरंगाबाद शहर में पहली मरतबा मुनक़िद की गई घोड़ों की नुमाइश। मुख्तलिफ नस्ल के नायाब घोड़े एग्जीबिशन में किए गए थे शामिल। नौजवानों में घोड़ा परवरी का ज़ौक़ बढ़ाने उनकी की गई मुख्तलिफ पहलुओं से रहनुमाई। खबरें तफसील से। गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस BR गवई पर बुज़दिलाना हमला किया गया था, जिसकी वजह से मुल्क भर में शदीद नाराज़गी और गम और गुस्से का माहौल पाया जा रहा है। इस वाक़े की मजम्मत में आज कांग्रेस पार्टी की जानिब से गांधी भवन पर जूते मारो आंदोलन किया गया। MP डॉक्टर कल्याण काड़े, पार्टी के शहर सदर यूसुफ शेख की रहनुमाई में पार्टी वर्कर्स व ओहदेदारान आज शाहगंज में वाक़े पार्टी के राब्ता ऑफिस गांधी भवन पर जमा हुए और राब्ता ऑफिस के सामने इस वाक़े की मजम्मत में जमकर एहतजाज किया और जूते मारो आंदोलन में शिरकत की। इस मौके पर कल्याण काड़े ने BJP पर सख्त तनकीद की, जबकि पार्टी के तर्जुमान हनुमंत पवार ने इस वाक़े की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का ओहदा एक आईनी मनसब है, उनकी तौहीन कांग्रेस हरगिज बर्दाश्त नहीं करेगी। पार्टी के कायदीन ने कहा कि मुल्क की सुप्रीम कोर्ट के जज पर जूता फेंका गया, जो काबिल नफरत और एक शर्मनाक वाक़या है। पार्टी के रहनुमाओं ने इल्जाम लगाया कि BJP के दौरे हुकूमत में मुल्क के आला तरीन आईनी ओहदे की तौहीन हुई है। कांग्रेस की जानिब से मुल्कीर सतह पर और रियासत भर में इस वाक़े की मजम्मत में शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए। कांग्रेस के ओहदेदारान व वर्कर्स ने कहा कि हम चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया BR गवई के साथ हैं। इस एहतजाजी मुजाहरे में डॉक्टर जफर खान, शेख अतहर, मुदस्सिर अंसारी और पार्टी के सभी शोबों और सेल के ओहदेदारान व वर्कर्स बड़ी तादाद में शामिल थे। आपल्या देशाच्या चीफ जस्टिस गवई साहेबांच्यावर जो काल जोडा फेकून मारण्यात आला, तो खऱ्या अर्थाने या लोकांना एक दलित बांधवातला एक मुलगा एक चीफ जस्टिस या पदापर्यंत जातो, हे सनातन्याला सहन झालेलं नाही। ज्या परमपूज्य डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी घटनेने हे पद निर्माण करून दिली, जी सर्वोच्च पद आपल्या देशाची आहे, मग पंतप्रधान असतील, राष्ट्रपती असतील, चीफ जस्टिस असतील, या निवडणूक आयोग असेल, रिझर्व्ह बँक असेल, या लोकांना सुद्धा जर सुरक्षा नसेल तर या देशात चाललंय काय, हा पहिला प्रश्न आहे। आणि म्हणून जो काय राकेश किशोर नावाचा जो राक्षस आहे, त्या नंतर घोषणा दिल्या की सनातनीचा विजय असो वगैरे। मला या प्रसंगी इतकंच सांगायचंय, हे जे देशात सध्या ज्या पद्धतीने नंगानाच चाललाय, तो निश्चितपणाने आपल्या देशाकरता भूषणावं नाही। आपला देश हा वेगळ्या पद्धतीचा आणि चौकटीतला आहे, हे फार काळ चालणार नाही। त्यांना सुद्धा या गोष्टीची उलट त्यांची ही स्क्रिप्ट आहे RSSची आणि भाजपची, या पद्धतीचा उद्योग त्यांना शिकूनच तिथं पाठवलेला असता उद्योग करायला। म्हणून कुठेतरी देशातली जनता दुसऱ्या दिशेला बातम्या पाहत राहावी आणि यांचे जे
अपयश आहे ते झाकलं जावं. जगभरात देशाची मान खाली गेलेली आहे. निश्चितपणाने जगभरामध्ये मान खाली गेली, कारण हे पद जे आहे हे पहिल्या 5तलं 4तलं पद आहे आणि अशा पद्धतीने जर देशामध्ये कोणी वागत असेल तर याला जास्त दिवस आपल्या देशातली जनता सहन करणार नाही. त्यांच्या लिखाणाचा जर महाराष्ट्रात असा अपमान होत असेल तर देवेंद्र फडणवीस साहेब यांना पदावर राहण्याचा अधिकार नाही. 12 तास झाले घटनेला. भाजपचे कार्यकर्ते, नेते, अध्यक्ष, भारतीय जनता पक्षाच्या विचाराचा हा माणूस आहे, संघाच्या विचाराचा माणूस आहे. त्यांचा कृती कार्यक्रम आहे. जसा नथुराम गोडसेला कृती कार्यक्रम त्यांनी दिला होता गांधीजींना मारण्याचा, तसा हा कृती कार्यक्रम आहे. हे भाजप आणि संघाचंच काम आहे. मग ते आपल्या देशात घडलेली घटना ही आपली मान शर्मेनं झुकवणारी, याचा निषेध करावा तेवढा कमी. एनसीपी शरद पवार ग्रुप के कायद रोहित पवार की रहनुमाई में एनसीपी ओहदेदारान और वर्कर्स ने भी इस वाक़े की मजम्मत में जमकर एहतजाज किया। यूनिवर्सिटी गेट पर मौजूद बाबा साहब अम्बेडकर के मुजस्समे पर फूल चढ़ाकर एनसीपी शरद पवार ग्रुप के कायद रोहित पवार की रहनुमाई में एहतजाजी मुजाहरा शुरू किया गया। इस मौके पर रोहित पवार ने सीजेआई पर गुज़िश्ता रोज़ हुए बुज़दिलाना हमले की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस वाक़े पर बहुत ताख़ीर से ट्वीट किया, जिससे ज़ाहिर होता है कि मोदी हुकूमत जमहूरियत के मामले में कितनी गैर संजीदा है। रोहित पवार ने बड़ी तादाद में पार्टी वर्कर्स के साथ आइन बचाओ के नारे लगाते हुए ज़बरदस्त एहतजाज किया। इस दौरान उन्होंने किसानों की खुदकुशी, लाडली बहन स्कीम और गीले कहत के ऐलान में ताख़ीर के अलावा हुकूमत की ज़ात पात पर मबनी पॉलिसियों पर सख्त अल्फाज में तनकीद की। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि बीजेपी हुकूमत और आरएसएस मिलकर मुल्क में एक मनोवादी हुकूमत कायम करने की कोशिश कर रहे हैं जो मसावात और आइनी इक़दार के ख़िलाफ़ है। उन्होंने मज़ीद कहा कि मनोवादी नज़रिया मुल्क के लिए ज़हर क़ातिल है। पवार ने वाज़ेह किया कि ऐसे रिजअत पसंद ख़यालात मुल्क की जमहूरियत के लिए नुकसानदेह हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि चीफ जस्टिस गवई पर हुए हमले में मुलव्विस शख्स के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने मुआशरे के सभी तबक़ात से अपील की कि आइनी इक़दार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सब मुत्तहिद हो जाएं, यही वक्त का तकाज़ा है। त्यानंतर ते हिंदुत्व म्हणायला लागले, आता ते सनातन म्हणायला लागले आणि हळूहळू आता ते मनुवादाकडे तिथं जाणार। मनुवाद म्हणजे काय? जातीय व्यवस्था परत या देशामध्ये आली पाहिजे, याला मनुवाद म्हणतात। महिलांचा आदर करायचा नाही, तिथं जातीय व्यवस्थेप्रमाणेच वागायचं। जे मोठ्या जातीतले आहेत त्यांनीच मंदिरात जायचं, बाकी कुणी मंदिरात जायचं नाही, ह्याला मनुवाद म्हणतो। मग हळूहळू मनुवाद या देशामध्ये आला पाहिजे, या राज्यात आला पाहिजे, यासाठी ते प्रयत्न करत आहेत। त्यामुळे युनिव्हर्सिटीमध्ये सुद्धा जे काही पदाधिकारी तिथं दिले जातात हे पूर्णपणे आरएसएसच्या विचाराचे दिले जातात आणि मग हळूहळू त्या युनिव्हर्सिटीमध्ये नाही तर शैक्षणिक व्यवस्थेमध्ये सुद्धा आपण जर बघितलं तर वैदिक धडे नाही तर असे काही विषय आणले जातात जेणेकरून कोणाचंही पोट भरणार नाही। पोट जर भरायचं असेल तर हाताला काम आजच्या आज तिथं द्यावं लागेल, शासकीय नोकऱ्या भरती तिथं सुरू करावी लागेल, इन्व्हेस्टमेंट आणावे लागतील। पण झालं असं आहे की सामान्य लोकांना कशात अडकून ठेवले? जातीवादामध्ये अडकून ठेवले। समाजामध्ये वाद निर्माण केला जातो, त्याच्यावर राजकीय पोळ्या वाजल्या जातात, इलेक्शन लढलं जातं, पण लोकांच्या हातामध्ये 4 पैसे येतील कसं? महात्मा फुले चौक से मोती करंजा जाने वाला रास्ता 18 फीट कुशादा किया जाएगा, जिसके लिए म्यूनिसिपल अमले ने गुज़िश्ता रोज़ मार्किंग का अमल मुकम्मल कर लिया है। इंतज़ामी कार्रवाई दिवाली त्यौहार के बाद शुरू की जाएगी, ये इत्तला मुताल्लिक़ा इंतज़ामिया से मौसूल हुई है। महात्मा फुले चौक से गुलमंडी, अंगूरी बाग और मोती कारंजा तक जाने वाला रास्ता शहरी तरक्याती मंसूबे के मुताबिक 18 मीटर चौड़ा होना तय है, मगर फिलहाल कई मकामात पर इसकी चौड़ाई सिर्फ 6 से 9 मीटर के दरमियान है। अब म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने इस पूरी सड़क को तरक्याती मंसूबे के मुताबिक 18 मीटर यानी 60 फीट चौड़ा करने का फैसला किया है, जिसके तहत पीर को म्यूनिसिपल टाउन प्लानिंग सेक्शन की जानिब से यहाँ मार्किंग का काम मुकम्मल किया गया। दिवाली के बाद इस सड़क समेत शहर के दीगर इलाकों में गैर कानूनी तामीरात और नाजायज़ कब्ज़ात की इंतज़ामी मुहिम दोबारा शुरू की जाएगी। पहले ही एएमसी इंतज़ामिया ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तरक्याती मंसूबे के तहत सड़कों की तोसी की कार्रवाई की है, मगर अब भी पुराने इलाके में कुछ रास्ते बाकी हैं।
اسی لیے ایڈمنسٹریٹر جشیکانت نے ان تمام راستوں کی مارکنگ کے احکامات جاری کیے۔ پیر کو مہاتما پھولے چوک تا پرانا مونڈھا ہری مسجد تک کی سڑک ٹوٹل اسٹیشن سسٹم کے ذریعے یہاں کی پیمائش کی گئی۔ یہ سروے میونسپل ٹاؤن پلاننگ ڈپارٹمنٹ کے ڈپٹی ڈائریکٹر منوج گرگے کی رہنمائی میں ٹاؤن پلانر راہل مارکھرے اور ان کی ٹیم کے 6 ملازمین کے ساتھ ناگری متر پتھک اسکواڈ نے مکمل کی۔ یہ سڑک مہاتما پھولے چوک، گلمنڈی چوک، دیوان دیوڑی، انگوری باغ سے گزرتی ہے۔ سروے کے مطابق دیوان دیوڑی علاقے میں بڑی تعداد میں املاک متاثر ہو رہی ہیں۔ مجموعی طور پر تقریباً 125 جائیدادیں اس راستہ کشادگی منصوبے سے متاثر ہونے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ اپاہج افراد کی درخواستوں کی آن لائن رجسٹریشن اور تجدید کاری کے لیے ایک کیمپ ٹاؤن ہال کے کلا دالان میں منعقد کیا گیا ہے، جو آئندہ 20 اکتوبر تک جاری رہے گا۔ یہ اطلاع متعلقہ شعبے سے موصول ہوئی ہے۔ واضح ہے کہ میونسپل کمشنر جی شیکانت کی ہدایت پر AMC کے تمام امور اور کام کاج کو آن لائن کیا گیا ہے اور تمام سرٹیفکیٹس کے کام بھی آن لائن ہی کیے جا رہے ہیں۔ معذور افراد کو خوراکی بھتہ فراہم کروانے AMC انتظامیہ نے خصوصی فنڈ مختص کیا ہے۔ گزشتہ کئی ماہ سے 5% فنڈ اور اپاہج افراد کی درخواستوں کی تجدید کاری میں رکاوٹ آ رہی تھی، لہٰذا اس تعلق سے اپاہج افراد کی جانب سے احتجاج کیا گیا تھا۔ لہٰذا معذور افراد کے رجسٹریشن کے لیے میونسپل کارپوریشن کے مذکورہ شعبے اور اسمارٹ سٹی دفتر کے اشتراک سے ٹاؤن ہال کلا دالان میں ایک کیمپ منعقد کیا گیا ہے، جو آئندہ 20 اکتوبر تک جاری رہے گا۔ اس دوران زون نمبر 1 تا 10 کے تمام معذور افراد کے نئے رجسٹریشن کیے جائیں گے اور 21 اکتوبر سے تجدید کاری مہم کا آغاز کیا جائے گا۔ اب تک معذور افراد کو ہر سال حیات سرٹیفکیٹ کے حصول کے لیے میونسپل دفتر کے چکر کاٹنا پڑتے تھے، لیکن انہیں حیات سرٹیفکیٹ کے حصول میں آسانی ہو، اس غرض سے اسمارٹ سٹی دفتر کی جانب سے ایک مؤثر ایپ تیار کیا گیا ہے، جس کے ذریعے معذور افراد کی اسکیننگ کی جا رہی ہے، جس سے انہیں اب میونسپل دفتر کے چکر کاٹنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اسی حوالے سے مزید معلومات اسمارٹ سٹی دفتر کے پروڈکٹ مینیجر سید فیض علی نے MCN کو دی۔ आज जो ॲप आहे हे आपले माननीय आयुक्त साहेब रजनीश शेखार साहेब यांच्या मार्गदर्शनामध्ये केले आहे आणि हे ॲपचं मेन मोटिव्ह हेच होतं की जे आमचे दिव्यांग लोक आहेत त्यांना दर महिन्यामध्ये आपल्या महानगरपालिकामध्ये येऊन त्यांचं जीवित प्रमाणपत्र द्यावं लागत होतं, तर आता त्यांना ते देण्याची गरज नाही। ते घर बसूनच हे ॲप थ्रू त्यांचं फक्त फेस स्कॅन करायचं आणि ते सबमिट करायचं। हे जर आता आमचे जे रजिस्ट्रेशनचे कॅम्प चालू आहे ते फर्स्ट 1 टाइम रजिस्ट्रेशन करायचे आहे आणि याच्या नेक्स्ट मंथपासून ते फक्त फेस स्कॅन करायचं त्यांना आणि त्यांचे जीवित प्रमाणपत्र सबमिट करू शकतात। आपलं नाव? माझे नाव फैज अली आहे, मी प्रकल्प व्यवस्थापक आहे स्मार्ट सिटीचे। थैंक गुज़िश्ता दिनों शहर में हुई मुसलसिल बरसात के सबब 3 नाले बह गए थे। कई सड़कों को नुकसान पहुंचा, कई मकानात में पानी दाखिल हो गया था और कई म्यूनिसिपल इमारतों को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचा है। लिहाजा इन तमाम नुकसानात की तफसीली रिपोर्ट तैयार करके हुकूमत को रवाना की जाए, ये हिदायत म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने सिटी इंजीनियर फारूक खान को दी। वाज़ेह है कि सितंबर के महीने में शहर में 4 से 5 मरतबा लगातार ज़ोरदार बारिश हुई। इस बारिश से हुए नुकसानात का जायज़ा लेने के बाद AMC इंतज़ामिया ने इब्तदाई रिपोर्ट हुकूमत को रवाना की थी, जिसमें 65 करोड़ रुपयों के नुकसान का जिक्र था। ताहम उसी के कुछ दिन बाद शहर में दोबारा बारिश हुई, जो 2 दिन तक मुसलसिल जारी रही। शदीद बारिश के सबब सातारा, देवलाई, राहुल नगर, सादत नगर, नारेगांव, किराड़पुरा, कटकट गेट, भौसिंगपुरा समेत मुख्तलिफ इलाक़ों में सड़कें और पुल बह गए, नाले धंस गए, जबकि कई इलाक़ों में मकानात में पानी दाखिल हो गया और म्यूनिसिपल इमारतों को भी जुज़वी तौर पर नुकसान पहुँचा। म्यूनिसिपल कमिश्नर जी श्रीकांत ने सिटी इंजीनियर फारूक खान को हिदायत दी कि मुकम्मल नुकसानात की तफसीली रिपोर्ट तैयार करें। इब्तदाई अंदाजे के मुताबिक ये नुकसान 409 करोड़ रुपयों से ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि शदीद बारिश के नतीजे में सातारा देवलाई के 2 पुल और भौसिंगपुरा शमशान भूमि से करीब 1 पुल मुकम्मल तौर पर बह गए, जबकि
راہل نگر، کٹکٹ گیٹ اور روشن گیٹ کے نالوں سمیت متعدد سڑکوں کو بھی نقصان پہنچا۔ ریاستی حکومت نے ہدایت دی ہے کہ نقصانات کی تفصیلی رپورٹ پیش کی جائے۔ حکومت کو پہلے 69 کروڑ روپیوں کے نقصانات کا تخمینہ دیا گیا تھا، تاہم بعد میں ہوئی برسات کے سبب نقصانات میں مزید اضافہ ہوا جو 409 کروڑ تک جا پہنچا، لہٰذا ترمیم شدہ تفصیلی رپورٹ تیار کی جا رہی ہے جو جلد ہی حکومت کو روانہ کر دی جائے گی۔ دیوالی تہوار کے موقع پر شہریان کو ملاوٹی اشیاء سے محفوظ رکھنے کے لیے FDA ڈپارٹمنٹ حرکت میں آ گیا ہے اور جانچ مہم شروع کر دی ہے۔ اس دوران گووردھن برانڈ کے خالص گائے کے گھی کا ایک بڑا اسٹاک ضبط کیا گیا ہے جو ایکسپائر ہونے کے باوجود دکان میں فروخت کے لیے رکھا گیا تھا۔ ناظرین، دیوالی اور دیگر تہواروں کے موقع پر اکثر ملاوٹی اشیاء بازاروں میں فروخت کے لیے دستیاب ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے شہریان کی صحت کو خطرہ لاحق ہوتا ہے، لہٰذا اس طرح کی اشیاء کی خرید و فروخت پر شکنجہ کسنے کے غرض سے FDA ڈپارٹمنٹ کی جانب سے خصوصی مہم شروع کی گئی۔ اس مہم کے دوران FDA نے بڑی کارروائی انجام دی۔ محکمے نے گووردھن برانڈ کے خالص گائے کے گھی کا 2,89,000 روپے مالیت کا 364 لیٹر ایکسپائر ذخیرہ ضبط کر لیا۔ اس معاملے میں مزید کارروائی جاری ہے۔ یہ معلومات محکمہ خوراک و ادویات کی جانب سے فراہم کی گئی ہے۔ FDA سے موصولہ اطلاع کے مطابق فوڈ سیفٹی آفیسر پرشانت کوچیکر کو خفیہ اطلاع ملی تھی کہ شہر میں ایکسپائر اور ملاوٹ شدہ گھی فروخت کے لیے رکھا گیا ہے۔ اس اطلاع کی بنیاد پر ٹیم نے میسرز پارس ملک فوڈز لمیٹڈ، گٹ نمبر 112، اورنگ آباد ممبئی ہائی وے، کروڑی پر چھاپہ مارا۔ تفتیش کے دوران گووردھن برانڈ کے گھی کا بڑا ذخیرہ برآمد ہوا جس کی مدت میعاد ختم ہو چکی تھی، اس کے باوجود وہ فروخت کے لیے دکان پر رکھا گیا تھا۔ کارروائی کے دوران 364.8 لیٹر گھی کے 1824 پیکٹ پائے گئے جن کی کل قیمت تقریباً 2,89,000 روپے ہے۔ محکمے نے ان میں سے 4 پیکٹ کے نمونے حاصل کر کے بقیہ 364 لیٹر 1820 پیکٹ کا ذخیرہ ضبط کر لیا۔ ابتدائی تفتیش میں یہ بات سامنے آئی کہ گھی کی میعاد پچھلے ماہ ہی ختم ہو چکی تھی۔ ضبط کیے گئے نمونے FDA نے لیبارٹری کو بھیج دیے ہیں اور رپورٹ موصول ہونے کے بعد فوڈ سیفٹی اینڈ اسٹینڈرڈ ایکٹ کے تحت مزید کارروائی کی جائے گی۔ یہ کارروائی فوڈ سیفٹی آفیسر پرشانت کوچیکر اور ان کے معاون امول کامبلے نے انجام دی، جنہیں اسسٹنٹ کمشنر فوڈ وویک پاٹل اور ڈپٹی کمشنر DV پاٹل کی رہنمائی حاصل تھی۔ محکمہ خوراک و ادویات نے تمام تاجروں سے اپیل کی ہے کہ تہواروں کے موقع پر عوام کو صرف معیاری، خالص اور محفوظ غذائی اشیاء ہی فروخت کرے، اپنے اداروں میں صفائی کا خاص خیال رکھیں اور فوڈ سیفٹی ایکٹ کے تمام اصولوں پر سختی سے عمل کریں۔ خلاف ورزی کی صورت میں سخت کارروائی کی جائے گی۔ انتخابات سے قبل تمام ترقیاتی کاموں کے ورک آرڈرز جاری کر دیے جائیں، یہ ہدایت میونسپل ایڈمنسٹریٹر جی شریکانت نے تمام HODs کو دی ہے۔ ناظرین، AMC انتظامیہ کو ابھی سے الیکشن کنڈکٹ آف کوڈ کا خوف ستانے لگا ہے، جس کے پیش نظر گزشتہ روز منعقدہ تمام HODs کی جائزہ میٹنگ میں ایڈمنسٹریٹر جی شریکانت نے تمام شعبوں کے سربراہان کو ہدایت دی کہ 26 جنوری سے پہلے تمام مختلف ترقیاتی کاموں کی ٹینڈرنگ مکمل کر کے کانٹریکٹرز کو ورک آرڈرز جاری کر دیے جائیں۔ واضح رہے کہ سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق ریاست میں بلدیاتی اداروں کے انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں اور یہ انتخابات 31 جنوری سے قبل مکمل کرنے کے احکامات دیے گئے ہیں، جس کے تحت میونسپل انتظامیہ نے تیاریوں میں تیزی لائی ہے۔ گزشتہ 5 برسوں سے میونسپل انتخابات نہ ہونے کے سبب AMC کی باغ ڈور ایڈمنسٹریٹر کے ہاتھ میں ہے۔ اب سپریم کورٹ کے احکامات کے بعد بلدیاتی انتخابات جلد ہی ہونے والے ہیں۔ ریاستی اور الیکشن کمیشن کے درمیان ہم آہنگی کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ میونسپل کارپوریشن کے لیے پربھاگ رچنا کا کام مکمل ہو گیا ہے، جسے الیکشن کمیشن نے منظوری بھی دے دی ہے۔ اب وارڈ ریزرویشن اور ووٹر لسٹ کی حتمی تیاری کے بعد انتخابات کے عملی مرحلے کا آغاز ہو جائے گا، جس کے پیش نظر گزشتہ روز منعقدہ جائزاتی میٹنگ میں میونسپل ایڈمنسٹریٹر جی شریکانت نے واضح ہدایت دی کہ تمام ترقیاتی کاموں کی ٹینڈر کارروائی فوری مکمل کی جائے
और 26 जनवरी से पहले कॉन्ट्रैक्टर्स को वर्क ऑर्डर्स जारी कर दिए जाएं। इसमें किसी किस्म की भी ताख़ीर की कोई गुंजाइश नहीं है। लाल बावटा ऑटो रिक्शा ड्राइवर्स यूनियन के एक वफ़द ने आरटीओ से मुलाकात की और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के नाम एक मेमोरेंडम उनके सुपुर्द करते हुए मुतालबा किया कि स्मार्ट सिटी बसेस की जानिब से देही इलाक़ों में फ़राहम की जा रही सर्विसेज फौरी रुकवाई जाएँ। लाल बावटा रिक्शा ड्राइवर यूनियन के ज़िम्मेदारान और अरकान ने आज आरटीओ ऑफिसर से मुलाकात की और उन्हें एक मेमोरेंडम पेश करते हुए बताया कि स्मार्ट सिटी बस सर्विस गैर कानूनी तरीके से देही इलाकों में सर्विस फराहम कर रही है, जिससे रिक्शा ड्राइवर्स का बड़े पैमाने पर माली इस्तेसाल हो रहा है, लिहाजा उस पर फौरी रोक लगवाई जाए। रिक्शा ड्राइवर्स के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के मुतालबे पर एक मेमोरेंडम वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के नाम इलाकाई ट्रांसपोर्ट ऑफिसर के सुपुर्द किया गया। आमच्या जे रिक्षा चालकांच्या जे मागण्या ज्या आहेत त्या मागण्याचा या प्रशासन व या आरटीओ कार्यालयानं आमचा थोडाफार विचार करावा, कारण का आम्ही 30 वर्षापासून आंदोलन करत आहोत। फक्त आम्हाला आश्वासन नका देऊ, ठोस कारवाई करा। आणि आमच्या मागण्या म्हणजे ई रिक्षा जे चालते ते त्यांना परवाना जो देतात तर कोणत्या आधारावर देता आम्हाला यांचा खुलासा करावा, कारण का एक तर अगोदरच लोकसंख्या या रिक्षा चालकाची जास्त होत असताना व या संभाजीनगर शहराला ट्रॅफिकच्या विळख्यातून काढण्यासाठी तुम्ही जे ठोस पावलं उचलत पण तो उचलत नाही आणि विनाकारण तुम्ही कुठल्याही रिक्षा चालकाला किंवा पब्लिकला तुम्ही जे लायसन किंवा तुम्ही परमिट देता त्या परमिटचा तुम्ही बायोडाटा त्याचा पहिला विचार करा किंवा त्याचं कॅरेट तुम्ही बघून घ्या, त्याच्यानंतर त्याला परवाना घ्या, ज्याला जेणेकरून त्याची गरज आहे त्या लोकांनाच परमिट देण्यात यावे, अन्यथा हे आम्ही त्याच्यानंतर या मुक्ती संग्राम दिनाच्या निमित्ताने आत्मदहनचा इशारा दिला होता। पोलीस प्रशासनाने मध्यस्थी करून तो आंदोलन थांबवण्यात आलेला आहे। काही थातूरमातूर कागदपत्राचं आश्वासन आम्हाला देण्यात आलेलं आहे, परंतु आता येणाऱ्या काही दिवसामध्ये पोलीस प्रशासन कोणत्याही कार्यक्रमामध्ये कोणत्याही आंदोलनामध्ये मध्यस्थी करून जर वाहन चालकांची दिशाभूल करण्याचं काम करत असेल तर महाराष्ट्र वाहतूक सेनेच्या रडारवर फक्त पोलीस प्रशासन आहे, एवढी चेतावणी देतो। महाराष्ट्र वाहतूक सेना आमची अशी मागणी आहे की जे काही ई चलान म्हणजे ऑनलाईन पावत्यांची जी रक्कम आहे ती ऑनलाईन पावत्याची रक्कम केली पाहिजे। जुन्या कायद्याप्रमाणे आम्हाला दंड आकारले पाहिजे। 200-300 रुपये बचत होत नाही, 2-2 हजार रुपयाच्या पावत्या कुठून भरायच्या? त्याच्यामुळं 50-50, 60-60 हजार, 1-1 लाखापर्यंतची थकबाकी झालेली आहे। त्यामुळं आमची अशी मागणी आहे की लोक अदालतीमध्ये या ठिकाणच्या लोकल पोलिसांना ते ऑनलाईन पावतीची रक्कम कमी करण्याचे, वाटाघाटी करण्याचे आणि कॉम्प्रोमाइज करण्याचे पावर लोकल पोलिसांना दिले पाहिजे, कायद्यामध्ये दुरुस्ती केली पाहिजे, अशी आमची मागणी आहे। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज औरंगाबाद में MBBS फर्स्ट ईयर के तलबा की रहनुमाई के लिए एक तारुफी प्रोग्राम आज कॉलेज में रखा गया, जहां डीन डॉक्टर शिवाजी सुकरे ने मुख्तलिफ पहलुओं पर उनकी रहनुमाई की। नाजरीन, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज औरंगाबाद में हर साल MBBS कोर्स के लिए 200 नशिस्तें दस्तयाब होती हैं और इस साल भी तमाम नशिस्तें पूर्ण कर ली गईं। पहले साल के नए तलबा के लिए कॉलेज में खुसूसी प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जिसमें रूरल SP डॉक्टर विनय कुमार राठौड़ मेहमान खुसूसी की बतौर मौजूद थे। तकरीब से खिताब करते हुए अस्पताल के डीन डॉक्टर शिवाजी सुकरे ने तलबा का हौसला बढ़ाया और उनकी आइंदा तालीमी व पेशा वराना ज़िंदगी के लिए नेक ख्वाहिशात के नजराने पेश किए। दरवर्षी 200 मुलांचे MBBSचे ॲडमिशन होतात। या मुलांनी 5 वर्षाच्या त्यांच्या करिअरमध्ये या संस्थेमध्ये मेडिकल कॉलेजमध्ये प्रवेश घेतल्यानंतर काय करायला पाहिजे, कसं वागायला पाहिजे, MBBSचं शिक्षण त्यांना कशा पद्धतीने या ठिकाणी दिलं जातं याचं सर्व डीन्स ॲड्रेस या कार्यक्रमातून याच संस्थेमध्ये नाही तर जे भारतामध्ये सर्व मेडिकल कॉलेजमध्ये असा कार्यक्रम घेतला जातो त्याच पद्धतीचा कार्यक्रम याच ठिकाणी आज घेतला गेला। या ठिकाणी जवळपास 193 MBBSच्या मुलांनी आतापर्यंत प्रवेश घेतलेला आहे, त्यातील 104 मुलांनी रिटेन्शन भरलेलं आहे आणि या सर्व मुलांना या संस्थेमध्ये त्यांनी फर्स्ट इयरला, सेकंड इयरला आणि थर्ड इयरला कसं वागलं पाहिजे, एक चांगला डॉक्टर बनण्यासाठी त्यांनी काय करायला हवं
त्यांनी त्यांचं अभिनंदन त्या ठिकाणी करण्यात आलं, त्यांच्या पालकांचं अभिनंदन करण्यात आलं। महाराणा एजेंसी के 1605 कॉन्ट्रैक्ट लेबर्स जो कि दीगर एजेंसियों में जब्त कर दिए गए हैं, उन्हें दिवाली से कबल तनख्वाहें अदा कर दी जाएं। ये हिदायत म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने चीफ अकाउंट्स एंड फाइनेंस ऑफिसर को दी है। वाज़ेह है कि महाराणा एजेंसी की जानिब से आर्जी मुलाजमीन को बेजा हिरासा करने की मुताद्दिद शिकायतें मौसूल होने के बाद गुज़िश्ता हफ्ते एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने महाराणा एजेंसी के साथ किया गया मुआहदा मनसूख कर दिया, जिसके बाद मज़कूरा एजेंसी के 1605 कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को 3 दिनों के अंदर ही अशोका और गैलेक्सी एजेंसियों में मुंतकिल करने की मंजूरी दे दी गई थी। ताहम महाराणा एजेंसी ने इन मुलाजमीन की 2 माह की तनख्वाहें अब तक अदा ही नहीं की। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन और एजेंसी के दरमियान जारी इस तनाज़े के सबब मजदूर तबका पिस रहा है। 3 माह से तनख्वाहें न मिलने के सबब उनके अफराद खानदान पर फाका कशी की नौबत आ चुकी है और जिन मजदूरों ने कर्ज ले रखा था वो अपने कर्ज की अक़सात भी वक्त पर अदा नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से वो अब मज़ीद कर्ज भी हासिल नहीं कर सकते। लिहाजा गुज़िश्ता रोज़ मुनक़दा HODs की मीटिंग में अशोका और गैलेक्सी एजेंसियों में ज़म किए गए मुलाजमीन की बकाया तनख्वाहों की अदायगी से मुताल्लिक़ तफसीली गुफ्तगू की गई, जिसके बाद म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने कहा कि हमने दशहरे के मौके पर मुलाजमीन को तनख्वाहें नहीं दी और उनका त्यौहार यूं ही गुजर गया, लेकिन अब उनकी दिवाली खुशियों से भरी होनी चाहिए। किसी भी सूरत इन कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की तनख्वाह दिवाली से कबल उन्हें अदा की जानी चाहिए, जिस पर चीफ अकाउंट्स एंड फाइनेंस ऑफिसर संतोष वाहुले ने ये तयक़ुन दिया कि तमाम कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की तनख्वाहें वक्त पर अदा कर दी जाएगी और ज़रूरत पड़ने पर उन्हें खुसूसी ताउन भी दिया जाएगा। इत्तला है कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन अपनी तनख्वाहों के बकाये के मुतालबे पर आज महाराणा एजेंसी के दफ्तर पहुँचे, जहाँ एक मजदूर खातून ने खुदसोजी की कोशिश की, मगर वहाँ मौजूद दीगर मुलाजमीन ने उसकी इस कोशिश को नाकाम बना दिया, जिसके बाद इन लेबर्स ने महाराणा एजेंसी के मालिक से बात की। अरे मेरे को पगार होना तो होना, पूरी 9 पगार होना मेरे को। 9 महीने से पेमेंट नहीं दादा, 9 महीने से मेरे बच्चों को पालू कैसे मैं? नहीं दादा, तुम्हारे पगार करता मैं, मेरे को पगार आज ही छोड़ना, मेरे को पगार आज ही छोड़ना दादा। उनको देखो तुम, कब तक करने का ऐसा, कब तक बर्दाश्त करूं मैं? मेरे को पूरी पगार होना। 8-9 बजे तक तुम हमारे घर में से उनको बाहर रखते हैं, पेमेंट देने को तुम्हारी फटती क्या? नहीं बेटा, जब तक नहीं आना, जब तक ना। AMC स्मार्ट सिटी मिशन और लाइट हाउस के इश्तराक से आइंदा 10 अक्टूबर को एक मेगा जॉब फेयर रखा जा रहा है। लिहाजा बेरोज़गार नौजवान इस रोज़गार मेले से फ़ायदा उठाएं, ये अपील लाइट हाउस के जानिब से की गई है। ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक इस जॉब फेयर में 10वीं 12वीं डिप्लोमा, ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट उम्मीदवारों के लिए मुलाजिमत के मौक़े फ़राहम किए जा रहे हैं, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए असेंबली लाइन, डिज़ाइन इंजीनियर और क्वालिटी कंट्रोल PLC ओहदों पर तकर्रुरात किए जाएंगे, जबकि IT सेक्टर के लिए डेटा साइंस, डेटा एनालिटिक्स, फ्लाइट, जावा और डिजिटल मार्केटिंग के मौक़े हैं। ऑटोमोबाइल, बैंकिंग व इंश्योरेंस, टेली कॉलिंग और बैक ऑफिस के लिए भी मुलाजिमत का मौका फ़राहम किया जा रहा है। लिहाजा 18 से 35 साल उम्र के ख्वाहिशमंद नौजवान उम्मीदवार 10 अक्टूबर को मुनक़दा इस रोज़गार मेले का फ़ायदा उठाएं, ये अपील लाइट हाउस की सेंटर हेड पूजा डेड़े ने की है। नमस्कार, मेरा नाम पूजा डेड़े है। मैं स्मार्ट सिटी और महानगर पालिका लाइट हाउस में एज अ सेंटर हेड काम करती हूँ।
हमने 10 अक्टूबर 2025 को लाइट हाउस में, जो कि N5 कम्युनिटी सेंटर N5 सिडको में है, वहाँ पे एक मेगा जॉब फेयर रखा है, जिसमें बहुत सारी कंपनीज अपनी जॉब वैकेंसीज लेके आ रही हैं, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग, IT, BFSI रिलेटेड ऑल द जॉब्स रहेंगे। इसमें 10th, 12th, डिप्लोमा, एनी ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स जो कि 18 to 32 एज ग्रुप है वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो आई वुड लाइक टू कॉल आउट ऑल द यूथ ऑफ दिस सिटी कि वो 10 अक्टूबर 2025 सुबह 9 से दोपहर 3 बजे के बीच जॉब लेने के लिए लाइट हाउस आ सकते हैं। थैंक यू। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट वीक के तहत स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर प्रकाश इंदलकर की सदारत में एक रहनुमाई प्रोग्राम कमीशन के दफ्तर पर रखा गया। नाजरीन, स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन औरंगाबाद बेंच के दफ्तर में 5 से 12 अक्टूबर के दरमियान हक़ इत्तलात वीक मनाया जा रहा है। इस ज़िमन में इंफॉर्मेशन कमिश्नर प्रकाश इंदलकर की सदारत में एक रहनुमाई प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जिसमें स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन के डिप्टी सेक्रेटरी राजाराम सरोदे, इंफॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट के असिस्टेंट कमिश्नर गणेश फुंडे समेत दीगर मौजूद शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर हाज़रीन की रहनुमाई करते हुए कमिश्नर प्रकाश इंदलकर ने कहा कि अवाम को चाहिए कि वो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट का बाशऊर तरीके से इस्तेमाल करते हुए हुकूमत से मुस्बत राब्ता कायम करें। उन्होंने मज़ीद कहा कि जब वो इंफॉर्मेशन कमिश्नर की हैसियत से रुजू हुए तो तकरीबन 8,500 अपील्स इल्तिवा में थीं, जो अब घटकर 6,500 रह गई हैं और आइंदा 3 माह में तमाम पेंडिंग अपील्स निपटाने का उन्होंने मंसूबा बना रखा है। इंदलकर का कहना है कि पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर के लिए ये ज़रूरी है कि वो दस्तियाब मालूमात मुकर्ररा मियाद में दरख्वास्त गुजार को फराहम कर दे, जिससे अवाम को बर वक्त सही मालूमात मिलने से उनका हुकूमत पर एतमाद बढ़ेगा। नायब सेक्रेटरी सरोदे ने RTE क़ानून के निफाज से मुतालिक उनके तजुर्बात बयान किए और RTE वीक प्रोग्राम से मुतालिक तफसीली मालूमात फराहम की। DCP गौतम पगारे और एडिशनल CP वसुधरा बोरगांवकर ने मज़कूरा क़ानून के निफाज से मुतालिक मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली। अपील कुनिंदगान एडवोकेट राजेश शाह जाधव, चंद्रहाड़ यादव और देवानंद खंदारे ने भी RTE एक्ट के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार किया। प्रोग्राम के दौरान शहरियान को मालूमात हासिल करने में दरपेश मसाइल और उनके हल के बारे में तबादला ख्याल किया गया। इस प्रोग्राम में अफसरान व मुलाज़मीन के अलावा शहरियान बड़ी तादाद में शरीक थे। एक नामालूम कार ड्राइवर ने गुज़िश्ता पीर को पन्नालाल नगर इलाके में बिजली के एक खंबे को ज़ोरदार टक्कर दे मारी, जिसकी वजह से ये खंबा टूट गया और उस खंबे पर से गुजर रही 33 kV की दोनों लाइनें टूट गईं, जिसके सबब काल्डा कार्नर और दीगर इलाक़ों के 23,000 बिजली सारिफिन की बिजली मुनक़ता हो गई थी। लेकिन बिजली कंपनी के इंजीनियर्स और मुलाजमीन ने अनथक मेहनत करते हुए फौरी तौर पर इस टूटे हुए खंबे की मरम्मत करके बिजली बहाल कर दी। महावितरण ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक पन्नालाल नगर के 33 kV सब स्टेशन को चिकलथाना 132 kV पारेशन से बिजली सप्लाई की जाती है। 6 अक्टूबर की सुबह 3 बजे के करीब इस लाइन पर बिजली सप्लाई का सिलसिला मुनक़ता हो गया, लिहाजा बिजली सप्लाई कंपनी के ज़िम्मेदारान ने 132 kV सातारा स्टेशन से यहाँ मुतबादिल बिजली फराहम करने की कोशिश की, मगर वो लाइन भी बंद हो गई। लिहाजा महावितरण के मुलाजमीन ने मुआयना किया तो पता चला कि काल्डा कार्नर पर एक कार ने बिजली के खंबे को टक्कर मार दी है और इस तसादुम के सबब खंबा 3 जगह से टूट गया है और उस पर मौजूद चिकलथाना और सातारा से आने वाली दोनों ही 33 kV स्टेशंस के तार टूटकर ज़मीन पर गिर गए हैं। इस हादसे के सबब पन्नालाल नगर सब स्टेशन के देवानगरी, चेतना नगर, दुड्डेरी फीडर्स के तहत आने वाले पन्नालाल नगर, पैठन गेट, संत एकनाथ रंग मंदिर, उस्मानपुरा, जवाहर कॉलोनी,
क्रांति चौक, रेलवे स्टेशन रोड, गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज, ज्योति नगर, बालाजी नगर और दीगर इलाकों के 23,000 बिजली सारिफिन की सप्लाई मुतासिर हो गई। महावितरण के इंजीनियर्स और मुलाजमीन ने फौरी तौर पर मरम्मत का काम शुरू कर दिया। चूँकि खंबा 3 जगह से टूट चुका था, इसलिए वहां नया खंबा नस्ब करना और 33 kV की दोनों लाइनों की टूटी हुई तारों को जोड़ना एक पेचीदा और दुश्वार गुजार मरहला था। इसलिए देवानगरी और चेतना नगर फीडर को मुतबादिल रास्ते से सूदगिरनी सब स्टेशन से बिजली फराहम कर दी गई। चीफ इंजीनियर पवन कुमार कछोट ने भी दोपहर के वक्त वहां विजिट दी और अपने मातहतीन को ज़रूरी हिदायत दी। गुंजान आबादी वाले और पुरहजूम इलाके में 13 मीटर ऊंचा खंबा नस्ब करना एक चैलेंज भरा काम था। ट्रैफिक की रुकावटों के सबब काम में दुश्वारियां आ रही थीं। बावजूद इसके महावितरण की टीम ने शाम होने से पहले न सिर्फ खंबा नस्ब कर लिया, बल्कि टूटे हुए तारों को जोड़कर 23,000 सारिफिन की बिजली बहाल कर दी। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर महेंद्र देशमुख, एडिशनल एग्जीक्यूटिव इंजीनियर संतोष अधिकार, रईस कुरैशी, असिस्टेंट इंजीनियर सचिन सोमवंशी, पल्लवी पाटिल, ओम प्रकाश महाजन, सूरज मुंडे और दीगर अमले ने सख्त जद्दोजहद की। बाद अज़ां महावितरण की जानिब से मुताल्लिका कार ड्राइवर के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई गई। महावितरण कंपनी के अफसरान और मुलाजमीन की इस कारकर्दगी पर शहरियान ने उनकी सताइश तो की, मगर साथ में ये भी कहा कि इस तरह की तंदही अगर दीगर इलाकों और बिलखुसूस सेंट्रल औरंगाबाद में भी दिखाई जाए तो क्या ही अच्छा होता। मगर अक्सर देखा ये गया कि कदीम इलाके में घंटों तक बिजली गुल रहती है और मुताल्लिका मुलाजमीन के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। इस पर सितम ये कि वो सारिफिन के फ़ोन तक नहीं उठाते, जिसके सबब मुताल्लिका इंतज़ामिया के इस दोहरे रवैये पर शहरियान में सख्त नाराज़गी पाई जा रही है। रेलवे स्टेशन सनती इलाके में की गई गैरकानूनी तामीरात और नाजायज़ कब्ज़ाजात म्यूनिसिपल अमले ने गुज़िश्ता रोज़ हटा दिए। ये कार्रवाई म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जिशिकांत के हुक्म पर की गई। म्यूनिसिपल ज़राए का कहना है कि वार्ड नंबर 9 की हुदूद में रेलवे स्टेशन रोड पर MIDC इलाके में मौजूद तिवारी मंगल कार्यालय से मुत्तसिल एक शख्स ने बिला इजाज़त और मिल्कियत के दस्तावेज़ात के बगैर ही वहां 4 बड़ी दुकानें तामीर कर ली थीं, जिस पर म्यूनिसिपल कमिश्नर जिशिकांत की हिदायत पर एडिशनल म्यूनिसिपल कमिश्नर व गैर कानूनी कब्ज़ाजात हटाओ दस्ते के चीफ संतोष वाहुले की रहनुमाई में कार्रवाई अंजाम दी गई। तफसीलात के मुताबिक भीका मस्के नामी शख्स की जानिब से मेन रोड और खुली अराजी पर 50 बाई 20 फीट के रकबे में लगाए गए 4 शटर्स, जिनमें चाय, पान, जेरोक्स और दीगर अशिया का कारोबार जारी था। यही नहीं, इस शख्स ने फुटपाथ पर भी 10 बाई 40 फुट के रकबे पर लोहे की शीट लगाकर दीवार खड़ी कर दी थी, जिससे पैदल चलने वालों का रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद हो गया था और बिलखुसूस शाम के वक्त वहां भीड़ जमा हो जाती, जहां सिगरेट, गुटखा और दीगर ममनुआ अशिया का कारोबार जोर शोर से जारी रहता। जिसकी इत्तला म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जिशिकांत को हुई तो उन्होंने मज़कूरा मकाम पर फौरी कार्रवाई के अहकामात जारी किए, जिस पर म्यूनिसिपल अमला वहां पहुंचा और 4 दुकानों में से 3 दुकानें मुनहदिम कर दी और एक दुकान में मौजूद सामान हटाने के लिए मज़कूरा शख्स को वक्त दिया गया। इसी मकाम पर 10 बाई 12 फीट के एक हिस्से पर गैर कानूनी तौर पर बिल्डिंग वर्क और वेल्डिंग का कारखाना चलाया जा रहा था, जो सड़क पर नाजायज़ कब्जा करके तामीर किया गया था। ये तामीर JCB की मदद से हटा दी गई। इसी रोड पर एक और शख्स ने लोहे के कबाड़ और दीगर सामान के कारोबार के लिए 40 बाई 10 फीट की जगह पर 3 शेड लगा रखा था। ये शेड भी मुनहदिम कर दिया गया। बाद अज़ां वार्ड नंबर 1 की हुदूद में टाउन हॉल इलाके में एक बेकरी मालिक ने यहाँ निकलने वाले धुएं के इखराज के लिए चिमनी बनाई थी, जिससे मकामी साकिनान को तकलीफ का सामना था। शिकायत मौसूल होने पर म्यूनिसिपल अमले ने मज़कूरा चिमनी भी हटा दी। ये कार्रवाई वार्ड नंबर 9 के असिस्टेंट कमिश्नर शेख समीउद्दीन, जोन नंबर 1 की असिस्टेंट कमिश्नर सविता सोनो ने, बिल्डिंग इंस्पेक्टर श्रद्धा बोरुड़े, संजय सुरड़कर, सैयद जमशेद, रविंद्र देसाई, सागर श्रेष्ठ और नागरी मित्र पथक के चीफ प्रमोद जाधव और उनके अमले ने अंजाम दी। घाट नांद्रा तंटा मुक्ति
کمیٹی کے صدر عہدے پر شیخ مشتاق بھیکن کا بلا مقابلہ انتخاب عمل میں آیا۔ گزشتہ روز گھاٹ ناندرا کی سرپنچ نرملا یاسین تڑوی کی صدارت میں گرام سبھا منعقد کی گئی، جس میں گاؤں کے ساکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی، جن کی موجودگی میں ٹنٹا مکتی کمیٹی کا صدر منتخب کرنے کے لیے الیکشن رکھا گیا۔ اس عہدے کے لیے کل 8 امیدواروں نے فارمز داخل کیے، جس پر سرپنچ کے سامنے یہ سوال کھڑا ہو گیا کہ صدر کا انتخاب کیسے کیا جائے، مگر گاؤں کی معزز شخصیات نے دیگر 7 امیدواروں سے درخواست کی شیخ مشتاق بھیکن کی حمایت کریں، جس پر دیگر 7 امیدواروں نے شیخ مشتاق کے حق میں دستبرداری اختیار کر لی اور ان کی حمایت کا اعلان کیا، جس کے بعد سرپنچ نرملا یاسین تڑوی نے شیخ مشتاق بھیکن کے ٹنٹا مکتی صدر عہدے پر بلا مقابلہ منتخب کیے جانے کا اعلان کیا۔ نو منتخبہ ٹنٹا مکتی صدر شیخ مشتاق نے تمام گاؤں والوں کا شکریہ ادا کیا۔ شہر میں پہلی مرتبہ چھاونی بازار کے میدان پر گھوڑوں کی نمائش منعقد کی گئی، جسے دیکھنے کے لیے وہاں شائقین کی بھیڑ امٹ پڑی تھی۔ یہ نمائش ایس جی اسٹوڈ فارم کی جانب سے چھاونی بازار کے میدان پر منعقد کی گئی، جس میں مختلف نسلوں کے دیدہ زیب اور دلکش گھوڑوں کی نمائش کی گئی۔ دیہی علاقوں کے علاوہ اطراف کے اضلاع کے گھوڑا مالکان نے اپنے اعلیٰ نسل کے گھوڑوں کے ساتھ نمائش میں شرکت کی۔ صبح ہی سے میدان پر شہریان کی بھیڑ امڑنے لگی تھی۔ لوگ گھوڑوں کی دلکش آرائش، چال ڈھال اور ان کے کرتب دیکھنے کے لیے بے حد پرجوش دکھائی دیے۔ نمائش میں مراٹھی، کاٹھیاواڑی، سندھی اور راجستھانی سمیت مختلف نسلوں کے گھوڑے شامل کیے گئے تھے۔ کچھ گھوڑوں نے اپنی حسین سجاوٹ سے حاضرین کو مسحور کر دیا تھا، جبکہ کچھ نے اپنی طاقت، تیز رفتاری اور منظم چال ڈھال سے داد و تحسین حاصل کی۔ خاص بات یہ رہی کہ اس موقع پر چند نایاب نسلوں کے گھوڑے بھی شہریان کو دیکھنے کو ملے۔ نمائش میں گھوڑوں کی نگہداشت اور پرورش کے جدید طریقوں سے متعلق حاضرین کو معلومات فراہم کی گئی۔ نوجوانوں کو گھوڑا پروری کی طرف راغب کرنے کے لیے معلوماتی کتابچے بھی تقسیم کیے گئے اور ان کی رہنمائی کے لیے سیشنز بھی منعقد کیے گئے۔ یہ گھوڑا پنجاب کا ہے، کا باپ باس ہے، باس کا یہ گھوڑا سمندر گھوڑا ہے، اس کی عمر ہے 17 مہینے، ابھی بندات بچہ ہے۔ بڑے پیمانے پہ پہلی دفعہ یہاں پر یہ شو رکھا گیا ہے۔ پہلے بار میں دیکھ رہا ہوں کہ اتنے سارے گھوڑے یہاں پر آ گئے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے بار سے جب یہ اپنے کرا جائیں گا اسٹیلین فیڈ سے، تو اور تعداد میں زیادہ سے زیادہ گھوڑے آئیں گے اور شوق انشاءاللہ اورنگ آباد میں اور بڑھیں گا۔ اس سے اورنگ آباد کا بھی نام اوپر جائیں گا اور مہاراشٹر بھی اوپر جائیں گا انشاءاللہ۔ یہ میری گھوڑی ہے 20 مہینے کی، ہاں، اس کا نام پدما ہے۔ یہ ان لائن کی ہے، کچھ لائن کی نہیں ہو، 64+ گھوڑی۔ نہیں، ابھی 20 مہینے کی بچی، ابھی پہلی بار شو میں لے کے آیا۔ یہ 10 لیٹر دودھ پیتی دونوں ٹائم کا اور گھی کھاتی 5 کلو ڈیلی۔ نہیں، گھوڑے کا شوق تو بہت الگ شوق ہے، اسی طرح کا شوق کون سا ہی نہیں۔ یہ شوق جگہ ایک بار آدمی لگا، دوسرا شوق آدمی کو لگتا نہیں، اور لوگوں نے گھوڑا پالنا ہے اور بچے میں کوئی نشہ نہیں کرتے، گھوڑا کا برایا تو گھر پہ بزی رہتا ہے اس میں۔ رکشا ڈرائیورز کی جانب سے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں کے بڑھتے معاملات پر قابو پانے کی غرض سے پولیس محکمے کی جانب سے آج خصوصی مہم چلائی گئی، جس کے تحت 595 رکشا ڈرائیورز پر 6 لاکھ روپیوں سے زائد جرمانہ عائد کیا گیا۔ پولیس ذرائع سے موصول اطلاع کے مطابق شہر میں کئی رکشا ڈرائیورز بغیر یونیفارم، بغیر لائسنس، بغیر کاغذات کے یا پھر نشے کی حالت میں گاڑیاں چلا رہے ہیں۔ یہ معلومات ملنے پر پولیس کمشنر پروین پوار کی ہدایت پر آج صبح 11 بجے سے دوپہر 2 بجے تک ایک خصوصی کارروائی کی گئی۔ ٹریفک ڈپارٹمنٹ کی 5 شاخوں نے مشترکہ طور پر اس مہم میں حصہ لیا، جس کے دوران 595 رکشاؤں پر کارروائی کرتے ہوئے 6,01,150 روپئے کے جرمانے عائد کیے گئے۔ ان میں سے 47,500 روپئے موقع پر ہی وصول کر لیے گئے اور 8 رکشائیں ضبط کر لی گئیں۔ یہ کارروائی ڈپٹی کمشنر آف پولیس شرمشٹھا گھارگے کی رہنمائی میں اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس سبھاش بھجنگ، انسپکٹر امول دیوکر، راجیش یادو، ہریشور گھگے، سچن مردے اور اتریشور منڈے نے انجام دی۔ پولیس نے واضح کیا کہ ایسی خصوصی مہمات آئندہ بھی باقاعدگی سے جاری رہیں گی، اور اگر 2 پہیہ، 3 پہیہ یا دیگر گاڑیوں کے ڈرائیورز ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرتے پائے گئے
تو سخت کارروائی کی جائے گی۔ ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے شہریان سے اپیل کی ہے کہ وہ گاڑی چلاتے وقت تمام ضروری دستاویزات اپنے ساتھ رکھیں، ٹریفک قوانین کی پابندی کریں اور لاپرواہی سے ڈرائیونگ کر کے دوسروں کی جان کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ شولاپور نیشنل ہائی وے پر محالہ گاؤں سے قریب ایک دلخراش حادثہ پیش آیا، جس میں 3 افراد کی جگہ پر ہی موت ہو گئی جبکہ 2 افراد شدید طور پر زخمی ہوئے ہیں۔ یہ حادثہ گزشتہ شام 7 بجے کے قریب پیش آیا۔ ذرائع سے موصول اطلاع کے مطابق ایک ڈبل سیٹر موٹر سائیکل کو پیچھے سے آنے والے ایک کنٹینر نے زوردار ٹکر دے ماری، جس کی وجہ سے 3 افراد کی جگہ پر ہی موت ہو گئی جبکہ 2 افراد شدید طور پر زخمی ہوئے، جنہیں علاج کی غرض سے اورنگ آباد کے اسپتال میں داخل کروایا گیا۔ حادثے کے بعد شاہراہ پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ مہلوکین کی شناخت وکاس انا بھو جادھو، ان کی اہلیہ ساکشی وکاس جادھو اور 4 سالہ بیٹے اتھرو وکاس جادھو کی حیثیت سے ہوئی ہے، جو روہلہ گڑھ تعلقہ امبڑ کے متوطن ہے اور فی الحال شاہ نگر چکال تھانہ اورنگ آباد میں سکونت پذیر ہے۔ تفصیلات کے مطابق وکاس جادھو اپنے ماموزاد بھائی کی شادی میں شرکت کے بعد دوپہر کے وقت اوما پور تعلقہ گیورائی ضلع بیڑ سے گھر لوٹ رہے تھے۔ وہ ہونڈا شائن کمپنی کی موٹر سائیکل MS-20 HC 3013 پر سوار تھے کہ مہاکالا پھاٹے کے قریب شاہ گڑھ سے وڑی گودری کی سمت جا رہے کنٹینر نمبر NL01 G9322 نے ان کی موٹر سائیکل کو پیچھے سے ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں موٹر سائیکل کچھ فاصلے تک گھسیٹتی گئی اور ڈیوائیڈر عبور کر کے سڑک کی دوسری جانب جا پہنچی۔ اس حادثے میں تینوں کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ رشتہ داروں کے مطابق ساکشی جادھو حاملہ تھی، جس سے پورے خاندان کی ہلاکت نے سب کو غم زدہ کر دیا۔ اسی حادثے میں ایک اور موٹر سائیکل نمبر MS-16 CL 9737 پر سوار سنتوش بنسوڑے، ان کی اہلیہ مونیکا سنتوش بنسوڑے اور ان کے 11 سالہ لڑکے سوہم سنتوش بنسوڑے، جو کہ وڑود گاؤں اورنگ آباد کے ساکن ہیں، شدید زخمی ہو گئے۔ مہلوک ساکشی جادھو اور ان کے بیٹے اتھرو جادھو کی ڈیتھ باڈیز پوسٹ مارٹم کے لیے پاچوڑ کے رورل اسپتال بھجوائی گئی، جبکہ وکاس جادھو کی لاش اور دیگر زخمیوں کو اورنگ آباد کے اسپتال میں منتقل کیا گیا۔ حادثے کے سبب کچھ دیر کے لیے دونوں جانب ٹریفک جام ہو گیا تھا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی گوندی پولیس اسٹیشن کے سب انسپکٹر کرن ہیوالے، جمیدار رامداس کیندرے، دیپک بھوجنے اور مہاکالا گاؤں کے ساکنان نے موقع پر پہنچ کر کنٹینر کے نیچے پھنسی ڈیڈ باڈیز کو JCB کی مدد سے باہر نکالا اور ٹریفک بحال کرنے میں پولیس کی مدد کی۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ چیف جسٹس آف انڈیا پر گزشتہ روز کیے گئے بزدلانہ حملے کے خلاف ملک بھر میں غم و غصے کی لہر۔ NCP شرد پوار گروپ اور کانگریس کی جانب سے اس واقعے کی مذمت میں کیا گیا شہر میں جم کر احتجاج اور لگائے گئے حکومت کے خلاف زوردار نعرے۔ تہواروں کے موقع پر ملاوٹی اشیاء فروخت کرنے والے تاجروں پر شکنجہ کسنے FDA محکمہ آ گیا حرکت میں۔ ایکسپائری ڈیٹ ہونے کے باوجود گھی کا ایک بڑا ذخیرہ کیا جا رہا تھا فروخت۔ FDA نے کر لیا ذخیرہ ضبط۔ لیبارٹری رپورٹ کے بعد اگلی کارروائی متوقع۔ میونسپل کارپوریشن کے کانٹریکٹ لیبرز کو دیوالی سے قبل تنخواہیں ادا کر دینے کی میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے دی چیف اکاؤنٹ آفیسر کو ہدایت۔ تنخواہوں کے بقائے مانگنے صفائی مزدوروں نے کیا مہارانہ ایجنسی کے پروپرائٹر کا گھیراؤ۔ ایک خاتون مزدور نے کی خودسوزی کی کوشش، مگر دیگر افراد نے بروقت مداخلت کر کے اس کی کوشش کو کر دیا ناکام۔ اور اورنگ آباد شہر میں پہلی مرتبہ منعقد کی گئی گھوڑوں کی نمائش۔ مختلف نسل کے نایاب گھوڑے ایگزیبیشن میں کیے گئے تھے شامل۔ نوجوانوں میں گھوڑا پروری کا ذوق بڑھانے ان کی گئی مختلف پہلوؤں سے رہنمائی۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔